अस्सलाम वालेकुम जी। सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब ने जो भी वाक़या हुआ है उसको अब वो एक नया रंग देकर पाकिस्तान में फ़साद बर्पा करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस खेल के अंदर जो उनसे ना बहुत सारे और भी एक्टर्स हैं। सिर्फ इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट जिसको अफवाज पाकिस्तान कह लें, पाकिस्तान की सियासी जमातें, इनके अलावा भी बहुत सारे एक्टर्स हैं। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि जिनके कोई एविडेंस नहीं होते, लेकिन इंसान अंदाज़ा लगा सकता है कि सूरत हाल ऐसी होगी। तो ये चीज़ मैंने जो सीखी थी या समझी थी वो नजम सेठी साहब से, कि उनकी चिड़िया जो है वो वर्क कैसे करती थी। कुछ उनका अंदाज़ा होता था, फिर वो किसी की ड्यूटी लगाते थे, फिर वो वहाँ से एविडेंस उसका मिल जाता था। एविडेंस वो नहीं कि जो कोर्ट ऑफ लॉ में दे, लेकिन वहाँ से फिर उनको सुनबुन मिल जाती थी। एक तरीका ये भी होता था, और कुछ ये होता था कि उनको लोग बताते थे, और इनके पास टीम है जो कि सुनती है जो सुनने में आया है, और कुछ ये खुद भी सुनते हैं। अच्छा, इमरान खान के ऊपर ना हमला हो सकता है, अब असल हमला हो सकता है, और इसमें इनकी जान भी जा सकती है और इनके इर्द गिर्द बहुत सारे लोगों की जा सकती है। बड़ा हमला होगा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये ना कोई इन्फॉर्मेशन है ना कोई और चीज़ है, लेकिन ये करवाएगा कौन? ये अब रा करवाएगी, और रा के भी बड़ी फुटेजेस हैं यहाँ पे, हर जगह पे पाई जाती है। और जिस तरीके से पाकिस्तान की ISI है, इंडिया के तकरीबन हर जगह पर उनके पास अपने जो हैं जिनको कह लें कि बंदे मौजूद होते हैं, जिनसे वो बाज़ टाइम काम लेते भी हैं, कम से कम इन्फॉर्मेशन वो सारी गैदर करते हैं, और पूरी दुनिया में होते हैं। तो ISI के पास किस तरीके से इन्फॉर्मेशन आती है, कैसे वो अपने बंदों से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, कैसे ऑर्डर देते हैं, ये एक पूरी साइंस होती है। इसी तरीके से दुनिया की जितनी बड़ी आप कह लें इंटेलिजेंस एजेंसियाँ, वो ऐसे ही काम करती हैं, ऐसे ही रा भी काम करती है। असल में तो ये देखें कि देख पक गई है, और इमरान खान साहब जो उनसे ना अब तरने वाला बन गए। उन्होंने इतने इल्ज़ामात लगाए हैं अफवाज पाकिस्तान के ऊपर। अच्छा, अफवाज पाकिस्तान जो उनसी है ना, वो इस टाइम में बहुत बुरे नरगे में आ गई है। वो किस तरह से कि उन्होंने गलत काम किया, नाजायज़ बच्चा पैदा किया, उस नाजायज़ बच्चे ने उन्हीं के अपने ऊपर हमला कर दिया, और उसको ये भी नहीं पता कि मैं किस तरफ जा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ। वो बस ये समझ रहा है कि शायद इंसान ने हमेशा ज़िंदा रहना है, और कम से कम उसने हमेशा ज़िंदा रहना है, बाकी किसी की जान की कोई वैल्यू नहीं है, और मैंने इक़्तिदार में रहना है। और बस उसको हवस है, पैसे की इतनी हवस है, आप इसको जो मर्ज़ी दे दें, 1 रुपया खर्च नहीं करता। पता नहीं ये यूरोप में जिस जगह पे पहुँचाता है सबको पता है कहाँ से निकलेंगे भी नहीं, और ये जो जिन्होंने इसके साथ कमाल किए ना, ये उनके पास पहुँच जाते हैं। ये बहुत मैं पहले बता चुका हूँ कि ये क्या साइंस है, और मैं नहीं बता चुका, ये मतलब खुली किताब है कि वो लोग इंस्टॉल करते हैं बंदों को, फिर वो उनसे काम लेते हैं, कुछ छोटे में से उनके काम लेते हैं, कुछ इस तरह के बंदे इंस्टॉल करते हैं, फिर वो करप्शन करते हैं, करप्शन का माल उनके पास जाता है और उसको उनको ख़त्म कर देते हैं। वो इस बात पे यकीन रखते हैं कि हमने मर जाना है, तो वो एक उनकी जद्दोजहद है। उसको नेगेटिव कहें पॉजिटिव कहें, वो आपकी मर्ज़ी है। इसी को माफिया कहते हैं। असल माफिया ये होता है जिंदा रहने वाला, कायम रहने वाला। एस्टेब्लिशमेंट भी यही होती है, जिंदा रहने वाली, कायम रहने वाली। इसी तरीके से माफिया भी होता है, यानी कि एक फ़र्द का नाम नहीं होता, बल्कि एक ग्रोह का नाम होता है, जिसके अंदर नए नए लोग आ रहे होते हैं। इसी तरीके से जैसे एक एजेंसी होती है, उसमें नए लोग आ रहे होते हैं और पुराने जा रहे होते हैं। इसी तरीके से अफवाज होती हैं, इसी तरीके से हुकूमतें होती हैं। तो ये बात समझने की होती है। वो कल्ट जो इंसान ना ऐसे लोगों से काम लेता है। तो खान साहब के ऊपर मुख्तसरन ये कि अब असल हमला होगा, बहुत यकीन की हद तक कहा जा सकता है कि असल हमला होगा, क्योंकि इसका पूरा एडवांटेज जो इंसान ना वो रा लेगी, और वो कुछ भी करवा सकती है। तो खान साहब, बाकी ये है कि वो दोबारा निकलेंगे नहीं निकलेंगे, उनका काम है एक ही, फसाद इकट्ठा करना और फसाद को बढ़ाना, और यही उनका शुगल है। जिस तरीके से कई दफ़ा जिक्र किया, बहुत सारे लोग करते हैं
کہ جیسے ایک ریٹائرڈ لائف کے بعد لوگ شکار پہ نکل جاتے ہیں، یہ بھی خان صاحب کا شکار ہی ہے کہ پاکستانی عوام ہے، کھیلو ان سے جتنا فساد اکٹھا کر سکتے ہو کرو. 1 روپے کی اس شخص کو ٹینشن نہیں ہے، نہ اس نے بچے پالنے ہیں، نہ اس کو فیوچر کی کوئی پرواہ ہے، نہ اس کی جیب سے 1 روپیہ لگتا ہے. بس وہ آرڈر کرتا رہتا ہے اور اس کی خواہشات پوری ہوتی رہتی ہیں، اور جتنا فساد اکٹھا ہوتا ہے اس کو پیسے ملتے رہتے ہیں. یہ اس کا کاروبار بھی ہے، اس کو شوق بھی ہے، اس کو اور کیا چاہیے. کسی کے قسم کا درد ہے اس کو، مطلب قوم کا درد کہاں ہے؟ وہ 200 ماہر معاشیات، اور کہاں ہے وہ اس کے پروگرامز، کہاں ہے وہ 350 ڈیم کے 450 ڈیم تھے، کہاں ہے وہ پاکستان کو بجلی دے رہے تھے بنا کے، کہاں ہے وہ بلین سونامی، وہ بلین ٹری سونامی. مطلب آج تک پتہ نہیں کیا کیا یہ بکواس کرتا رہتا ہے شخص، اور کوئی احساس نہیں. اور اس ناجائز بچے کو کس نے پیدا کیا؟ یہ بہت اچھے طریقے سے. تو اگلی بات کرتے ہیں جی. اگلی بات یہ ہے جی کہ عمران خان صاحب کو کس نے بتایا اداروں میں سے کہ ان کے اوپر حملہ ہو سکتا ہے اور اس طرح کی صورتحال. یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کو ہم درگزر کر دیتے ہیں. اگر ادارہ ہے اور وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم طریقے سے ورک کریں، پہلی بات تو یہ ہے، یہ میری شاید بات بہت بری لگے اور لیکن چھوٹا منہ اور بڑی بات کر دیتے ہیں. ISPR کا مقصد ہی یہ نہیں ہوتا جو کوئی وہ کر رہی ہے. تو ایک ریاست کے اندر ایک ریاست پیدا کر دی گئی ہے. کس طریقے سے وہ پاکستان کی عوام کے ترجمان بنے ہوئے ہیں، کس طریقے سے وہ اپنے ادارے کے جو سینٹیمنٹس ہیں اس کو بیان کرتے ہیں، کس طریقے سے وہ کہتے ہیں وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، کس طریقے سے وہ کہتے ہیں ریجیکٹڈ. اب کس طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم برداشت نہیں کریں گے. ان کا یہ کام ہی نہیں. ISPR تو ہوتا ہے کہ فوج سے متعلق یا کوئی ایسی شکایات جو فوج سے متعلق ہوں، افسران کے یا سپاہیوں سے متعلق پبلک کو، وہ اس میں شکایات درج کرا سکے، یا کسی بات کی ان کو معلومات حاصل کرنی ہو کہ یار ہمارے رشتہ دار ہیں، مسنگ ہیں، یعنی کہ جو فوج کے اندر ہیں ان کے بارے میں بتاؤ، تو پتہ کرنا چاہیں تو وہ ایک اس کا کمیونیکیشن کا ایک ادارہ ہوتا ہے. آج تو پوری اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ ہے. یہ تو آپ وزارت اطلاعات بنا دی ہے، تو یہ اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات جو اصل بات ہے نا، جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کو کس نے بتایا. وہ یہ بتا رہا ہے جناب میں وزیر اعظم رہا ہوں، اور تو کیا مطلب ہے کہ کس کے تعلق ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ افواج پاکستان کو اس کے اوپر باقاعدہ انویسٹیگیشن لانچ کرنی چاہیے کہ کس حیثیت میں اس شخص نے کہہ دیا. یہ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کی جو افواج کی سیکیورٹی اور جو لوگ ہیں ان کے کوئی ذاتی انٹرسٹ ہے. اور اگر لوگ تو باتیں کر رہے ہیں، صحافی باتیں کر رہے ہیں، بڑی بڑی باتیں بتا رہے ہیں، اختلافات کی باتیں بتا رہے ہیں. جب آپ ایسے کام نہیں کرو گے، یہ کام ہے آپ کے کرنے کا کہ بتائیں کہ کون سے وہ لوگ ہیں، ان کے خلاف ایکشن لیں اگر ہیں تو، اور پتہ کریں اس بات کو. کیونکہ یہ جو ادارے ہوتے ہیں ان کی زبان نہیں ہوتی، ان کے کان ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ پاؤں ہوتے ہیں، لیکن ان کی زبان نہیں ہوتی. اس لیے یہ جو حکومت ہوتی ہے، اس کا جو وزارت دفاع ہوتا ہے، وہ اس بات کی جو ہے ترجمانی کرتا ہے، اس کو کسی قابل چھوڑا نہیں. تو یہ بڑی تکلیف دہ بات ہو جاتی ہے. اگر یہ غلطی ہے اس کی اصلاح کر لو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے جو سیٹ اپ ہے اس کے اندر فوری طور پہ جو ہے نا اس کے اوپر غور کرنا چاہیے اور اس کو ختم کر دینا چاہیے. ISPR کے اس سیکشن کو کہ یہ پبلک ریلیشن کا یہ ٹویٹس کرنی، اور جو DG آتا ہے وہ اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ کھول لیتا ہے، جو بیٹھ کے جو ہے نا پریس کانفرنسیں کرتے رہتے ہیں. نہ، ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ بالکل جو ہے نا ایک وزارت دفاع کے انڈر ہونا چاہیے. یہ میری رائے ہے. غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن اگر غلط ہوں تو مجھے بتائیں، اور اگر جو نہیں ہوں تو بسم اللہ، اس کے اوپر کوشش کرنی چاہیے، عمل کرنا چاہیے. اور یہ سب سے بڑی ذمہ داری موجودہ حکومت کی ہے. بہت شکریہ جی.